होगी। अगर गलत तरीके से नमाज शुरू की जाए तो नमाज शुरू हो जाएगी? मैंने कहा नहीं। कि फिर तलाक कैसे हो जाएगी? मैंने कहा तूने तलाक का कियास नमाज के शुरू करने पर क्यों किया है, नमाज से निकलने पर करना। जिस मैंने कहा शियों का कियास है जिसका इमाम तहावी जवाब देंगे तावी शरीफ कि इसका कियास नमाज के दाखिले पर ना करो, निकलने पर करो। अब निकलने का सही तरीका है कि अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह कहकर निकलो, तो नमाज से भी निकल गए और गुनाह नहीं हुआ बल्कि सवाब हुआ। लेकिन अगर आपने सलाम से पहले बातें शुरू कर दी तो नमाज से यकीन निकल गया, गुनाह भी हुआ। आप सलाम से पहले उठकर भाग गए कहीं तो नमाज टूट गई या नहीं? नमाज से भी निकल गए और गुनाह भी आपको हुआ। तो मैंने कहा हम भी यही कहते हैं कि अगर गैर शरई तरीके से कोई तलाक दे तो गुनाह भी होता है और तलाक़ें भी तीनों वाक़या, जैसे अय्यामे हैज़ में कोई तलाक दे। उसके बाद मैंने उसे कहने लगा जी ये शरत जो है ये गलत है। तो मैंने कहा इमाम अबू हनीफा कितने सियाने हैं कि गलत शर्त का एतबार नहीं करते कि गलत है छोड़ो इसको, निकाह हो गया, और इस शर्त को मानना भी नहीं, अब वो तलाक दे बेशक या ना दे। तो मैंने कहा तुम इसको गलत भी कहते हो मुअस्सर भी मानते हो। इमाम साहब कहते हैं गलत है मुअस्सर है ही नहीं। अब वो खामोश। मैंने कहा कि आपके मौलवी साहबान ने आपको सारी उम्र के हराम पर लगा दिया है। एक उनके मौलवी से बहस हो रही थी, कहने लगा जी हम तो फतवा इसलिए देते हैं वो लोग चाहते हैं कि मिलकर बैठे हैं, हम कहते हैं चलो हमारे भी चार पैसे हो जाएंगे, इनका घर भी आबाद हो जाएगा, कुछ ना कुछ हो जाएगा। मैंने कहा कुछ ना कुछ नहीं, उनका तुमने सब कुछ लिया, कुछ भी नहीं रहा उनके पल्ले। क्यों? अगर तुम फतवा न देते फिर वो इकट्ठे मिलकर रहते तो कम से कम वो समझते कि हम गुनाह कर रहे हैं। गुनाह को गुनाह करके समझकर करना गुनाह है, लेकिन गुनाह को हलाल समझ के करना कुफर है। तो तुमने तो उनका ईमान भी नहीं रहने दिया, निकाह कहां से उनका रहेगा बाकी जाए। मैंने कहा तुमने तो सब कुछ उनका बिगाड़ के रख दिया। मैंने कहा देखिए रसूल पासम की हदीस मैंने नसाई शरीफ से सुनाई, हजरत को किसी इतला मिली कि एक आदमी ने एक ही दफा 3 तलाकें दे दी। हजरत इतने सख्त नाराज हुए, इतने सख्त नाराज हुए कि इस शख्स ने अल्लाह की किताब का मजाक उड़ाया है। अल्लाह के नबी नाराज हुए, इतने नाराज हैं कि हदीस पाक में आता है एक सहाबी को ये अर्ज करना पड़ा कि हजरत मैं इस आदमी को कत्ल ना कर दूं कि शायद ये अलग हो और आपका गुस्सा मिटे। इतना गुस्सा आया। अब सोचने की बात यह है अगर 3 तलाक एक नस की एक ही थी तो गुस्से की जरूरत क्या थी भाई? क्योंकि जब उसके बाद हक था रजू वगैरह का तो गुस्सा तो इसी बार आ रहा है ना कि तूने कोई हक रहने ही। कभी आप पेश नहीं कर सकते कि सिर्फ एक तलाक की बात आई और हजरत ने नाराज हुए। तो मैंने कहा कि देखो जो एक तलाक देता है खुदा उससे नाराज है, वो अल्लाह की किताब से इस्तेज़ा कर रहा है, अल्लाह का नबी उससे नाराज है, चारों इमाम उससे नाराज है, चारों इमाम उससे। लेकिन गैर मुकल्लदों के घर घी के चिराग होते हैं, वो पीछे जाते हैं, तलाश करते हैं जा जाके, हाँ भाई तुझे खुदा भी इजाजत नहीं देगा बीवी रखने की, तुझे खुदा का रसूल इजाजत, तुझे कोई इमाम इजाजत नहीं देगा, हम ये दुनिया में हराम कराने वाले हैं, इसलिए अगर हरामा करना है तो हमारे पास ही आ जाओ। अब वो जनाब पीछे जाएंगे। कारी शहीदुर रहमान साहब पिंडी वाले मुझे लतीफा सुना रहे थे कि मैं मरी के इलाके में एक जगह गया तो जिस तरह ठहरा हुआ था, सुबह में नमाज पढ़ने गया तो 2 आदमी और एक इमाम था और थे वो गैर मुकल्लिद। कहते 2 साल बाद फिर जाने का मौका मिला तो मैं जब गया तो देखा कि 12-13 आदमी हैं। तो मैंने घर वालों से बात की कि ये मौलवी साहब अच्छे मेहनती मालूम होते हैं कि 2 साल में 11-12 गैर मुकल्लद बना लिए हैं। तो उन्होंने हंस कर कहा कि नहीं जी इनकी मेहनत नहीं है, ये सारे तलाकों वाले हैं। जो बीवी को 3 तलाक दे देता है अब कहीं उसके लिए कोई उसके सर पर हाथ रखने को तैयार नहीं, ना इमाम अबू हनीफा, ना इमाम मालिक, ना इमाम शाफी, ना इमाम अहमद। तो बहरहाल ये मसला ऐसा है, यहां तक लिखा अल्लामा शामी ने कि अगर कोई मुफ्ती फतवा दे दे
کہ 3 طلاق کے بعد بیوی رکھ لی جائے تو وہ مفتی نہیں شیطان ہے، یہ لفظ لکھا ہوا ہے شامی۔ عالمگیر نے تو یہاں تک لکھ دیا ہے کہ اگر 3 طلاق بیوی نے اپنے کانوں سے سنی ہے اور کسی قاضی نے فیصلہ کر دیا کہ تو اس کو اپنے پاس رکھ، تو بیوی کو اجازت نہیں کہ اسے اپنے قریب آنے دے۔ اگر بالفرض اور کوئی صورت نہیں تو اس کو یہ اجازت ہے شرم کے زہر دے کر اس کو مار دے گا۔ تو اس لیے یہ مسئلہ ساری عمر کا حرام ہے۔ دیکھو ویسے بھی عقلی طور پر سوچے کہ ایک مسئلے میں حرام حلال کا اختلاف ہو، آپ کو کوئی ایک گلاس دے کہ دودھ کا ہے، دوسرا کہے کہ اس میں 2-3 قطرے پیشاب پڑے ہوئے ہیں، تو آپ پیتے ہیں اس کو؟ آپ کہتے ہیں اور پی لیں گے، یہ ضرور پینا ہے۔ پھر ایک واقعہ سنا کر میں اور یہ باقی رکے پڑھتا ہوں۔ میں جامعہ امدادیہ میں اسی موضوع پر بیان کر رہا تھا، شہری لوگ بھی بیٹھے تھے، تو ایک پروفیسر صاحب بعد میں مجھے ملے، کہتے میں پروفیسر تھا، کچھ عرصہ کم ہی رہا، اب ریٹائر ہو۔ وہاں ایک ہمارے پروفیسر نے بیوی کو 3 طلاقیں دے دی، نمازی آدمی، دیندار آدمی۔ اب اس کے بعد برادری وغیرہ اکٹھی ہوئی، ساری غیر مقلد آ گئے کہ ہم سے فتویٰ لے لو۔ اب وہ مجھے کہے جی آخر وہ بھی تو فتویٰ دیتے ہیں نا، مسلمان ہی ہے نا جی، وہ بھی تو مسلمان ہے جی۔ میں کہوں کہ بھائی یہ نہیں بات، کہ نہیں جی، وہ آپ بیوی کو لے آیا، ہم نے اس کے ساتھ بول چال بند کر کہ بس ہمارے ساتھ یہی بول چل رہی ہے۔ وہ بڑا پریشان، آخر رو کر مجھے کہنے لگا کہ اچھا آپ استخارہ کریں۔ میں نے کہا استخارے حرام حلال کے لیے ہوتے ہیں؟ بالکل استخارے اس کام کے لیے ہوتے ہیں کہ حرام حلال ہو جائے۔ کہتے نہیں آپ استخارہ کریں تو صحیح نا، آپ تہجد بھی پڑھتے ہیں، نیک آدمی ہیں۔ اس کے کہنے پر کہتے کہ میں نے استخارہ کیا، استخارے کی دعا پڑھ کے سو گیا۔ تو دیکھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا میدان ہے اور 3 پھانسیاں وہاں ہیں، ایک سٹیج لگا ہوا ہے۔ تو میں لوگوں سے پوچھ رہا ہوں کہ بھئی یہاں کیا ہونے والا ہے، کہ جناب نبی اقدس صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں اور یہاں مجرموں کو سزا سنائیں گے، اور 2 آدمی کھڑے ہیں، پھانسیاں 3 ہیں۔ تو میں دل ہی دل میں کہہ رہا ہوں کہ کیا ہی اچھا ہوتا کہ پروفیسر خود یہاں ہوتا اور براہ راست حضرت پاک سے پوچھ لیتا۔ تو یہ میں سوچ رہا ہوں، دیکھتا کیوں کہ وہ پروفیسر بھی کھڑا ہے ایک طرف۔ تو میں نے اسے کہا کہ اب تو مسئلہ حل ہو گیا، حضرت خود تشریف لا رہے ہیں۔ اتنے میں حضرت نظر آئے، لوگ ادب سے کھڑے ہو گئے سلام کے لیے۔ سب میں دیکھ رہا تھا کہ جوں حضرت قریب تشریف لا رہے ہیں اس پروفیسر کا رنگ زرد ہوتا جا رہا ہے اور قد کم ہوتا جا رہا تھا، کہ جب حضرت تشریف فرما ہوئے اس کا قد بالکل اتنا رہ گیا۔ حضرت جب بیٹھے تو فرمایا کہ کہاں ہیں دونوں مجرم، کہ مجرم کہاں ہیں، کہ جی یہ ہیں۔ فرمایا کہ پھانسیاں 3 ہیں، یہ مجرم 2 ہیں۔ پھر حضرت نے بڑے کڑک فرمایا وہ تیسرا زانی پروفیسر کہاں ہے، لا پھانسی پر لٹکا اس کو۔ وہ جس پروفیسر صاحب نے مجھے سنایا کہتا ہے جب میں نے سنا ڈر کر میری تو آنکھ کھل گئی۔ میں تو اٹھ کے بیٹھ گیا، اس کے بعد نہیں پتا پھانسی ہوئی یا نہیں ہوئی، لیکن جب میں نے یہ حضرت کا حکم سنا غصے کے ساتھ تو میری تو آنکھ کھل گئی۔ پھر میں نے اسے کہا جا کے بھائی بے شک قرآن لا کے میرے سر پر رکھ دے، میں نے یہ خواب دیکھا استخارے کے ساتھ۔ پھر اس نے بیوی کو بھیج دیا واپس۔ تو بہرحال مطلب یہ ہے کہ یہ مسئلہ حنفی شافعی اختلاف کا نہیں، چاروں ائمہ جو ہیں وہ اس طرف ہیں۔ پاکستانی قانون کے تحت 1 ماہ کے بعد نوٹس کی صورت میں طلاق دی جائے، ہر نوٹس میں 3 طلاق دیتے ہیں، کیا یہ صحیح ہے؟ اسلام میں نے مسئلہ بتا دیا ہے کہ 1 مجلس میں دے، 3 مجلسوں میں دے، 3 دنوں میں دے، 3 ہفتوں میں دے، 3 مہینوں میں دے، وہ طلاقیں 3 ہی ہوتی ہیں۔ مرزا کے لیے تھے، ہر جائے کے لیے تھے، مرزا کے لیے تھے، ہر جائے کے لیے تھے۔ وہ موت کا زخم علماء دیوبند لشکر صدق وفا کا پے کر